अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। जस्टिस काजी फाइज ईसा केस का आज फैसला आ गया और जो फैसला पहले दिया गया था ये रिव्यू पिटिशन थी। इस में बड़े वाज़े ऑर्डर, जो शॉर्ट ऑर्डर दिया गया उसमें कहा गया कि जो रीजंस हैं वो बाद में दी जाएंगी, लेकिन पिटिशंस आर अलाउड एंड द डायरेक्शंस कंटेन्ड इन पैराज 4 to 11 ऑफ शॉर्ट ऑर्डर 19 जून 2020 passed in constitutional petition number 17/2019 and other connected matters along with supporting detailed reasons given in the majority judgment of the same date are recalled and set aside. So ये जो कोर्ट था ये आज 6-4 का फैसला आया है। मुख्तलिफ नजरसानी अपीलें मुख्तलिफ जगहों से दायर हुई थी। पहले जब बेंच 6 रुकनी बेंच बनाया गया था उस पर एतराज किया गया था कि लार्जर बेंच बनाया जाए, 10 रुकनी बेंच बनाया गया। 9 वही जजेस थे जिन्होंने पहला ऑर्डर दिया था। जस्टिस फैसल अब रिटायर हो गए थे, उनकी जगह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को इसमें शामिल किया गया था। मेरे साथ एतजाज एहसन साहब, चौधरी एतजाज एहसन साहब कानूनी माहिर हैं। जरा क्विकली हम जानेंगे कि उनका ये जजमेंट देखने के बाद, क्योंकि इसमें 2 मुख्तलिफ जाविये हैं इस जजमेंट को देखने के। एक तरफ तो प्रोसीजरल मैटर्स हैं जिसको बुनियाद बनाया जस्टिस काजी फाइजा साहब ने और उनके बुकला ने भी और एलिया ने भी, और दूसरी तरफ कुछ ज़ाहिर मॉरल क्वेश्चंस होंगे जो उठते होंगे। से योर फर्स्ट रिएक्शन एतजाज साहब, आपका पहला रद्द अमल जब आपने ये जजमेंट देखी या ये फैसला सुना तो आपका क्या था? पहली तो बात है, मैंने ये अभी फैसला तो कोई डिटेल रीजंस वाला तो आया नहीं है जो आज का है, तो उस पर कोई रद्द अमल तो आदमी ज़्यादा दे सकता है जब रीजंस भी हो और जजमेंट भी हो। और अमूमी तौर पे वैसे ये ज़ाब्ता फौजदारी और ज़ाब्ता दीवानी में ये लाजिम है कि रीजंस और इस्तदलाल साथ दिया जाए जजमेंट के, ये लाजिम है, वरना जजमेंट ही नहीं होती। बहरहाल हाई कोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट ने अपने लिए एक अलहदा ये ज़ाब्ता और तरीक़ाकार बना रखा है कि फॉर रीजंस टू बी रिकॉर्डेड लेटर दिस शॉर्ट ऑर्डर इज पास। इसमें कई 1-2 बड़े मजाक भी हुए हैं, मैं एक का जिक्र कर सकूंगा किसी और केस में, पर यहाँ इन्होंने डिटेल्ड ऑर्डर तो नहीं दिया। पर पहली चीज़ जो मैं देख के इस ऑर्डर को, तो मैं समझता हूँ कि जज साहब को मुबारकबाद देनी चाहिए, काजी फैज ईसा साहब को। उन्होंने एक बहुत बड़ा केस जीता है और ये खुद जाके, मतलब अब वे वकला को ऊपर अदालत में बैठ के मेरे जैसे वकील को तो कह सकते हैं कि जी आप क्या वकालत जानते हैं, हम तो खुद अपनी वकालत बड़ी कर लेते हैं। और दूसरी मैं समझता हूँ ख़ास मुबारकबाद की मुस्तहिक है बेगम सरीना ईसा, क्योंकि ये केस इसमें क्लियर है, जो पैराग्राफ्स अभी आए हैं कि 5-5 था, जो जहाँ तक काजी फैज ईसा साहब की दरख्वास्त थी उस पर 5-5 है, या अफरीदी साहब ने भी उसको डिसमिस किया हुआ है। लेकिन जो सरीना ईसा साहबा की दरख्वास्त है उस पे वो या साहब की राय, चूंकि मेजॉरिटी की राय है और वो बन जाती है, इसलिए वो 6-4 वो या साहब मेजॉरिटी में आ गए और उस पे रिलीफ दी गई है। सो इसमें बहुत बड़ा काम किया है, अगर किया है तो वो मोहतरमा सरीना ईसा ने, और उन्होंने खुद पेश होके दलाइल भी दिए हैं और FBI का भी बड़ा मुकाबला किया है और मतलब है मेरे ख्याल में उनका बहुत क्रेडिट है इस मामले में। सर सवाल यह है, सबसे पहले देखिए 2 जावियों से इसको देखा जाएगा, जब जो भी देखेगा इस जजमेंट को, इस पूरे प्रोसीजर को 2 जावियों से देखा जाएगा। एक उधर से शुरू करते हैं जो हुकूमत की तरफ से रेफरेंस भेजा गया। वो कहते हैं कि अमूमन अगर तो क्योंकि वो इंडिपेंडेंट टैक्स पेयर हैं तो हुकूमत को पहले ये कार्रवाई FBI को अपने तय करनी चाहिए थी, बजाय इसके कि सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर नहीं कर सकती FBI को। ये बदनीयती थी आपके ख्याल में हुकूमत की? नहीं, अब तो हुकूमत, ये तो सुप्रीम कोर्ट ने खुद तस्लीम कर लिया ना कि वो नहीं कर सकती थी ऑर्डर। अब वो रीजंस देंगे, क्या रीजंस देंगे, जब हमें पता लगेगा कि रीजंस क्या है
کہ وہ ایف بی آر کو آرڈر نہیں کر سکتے. اس سے پہلے تو ان کا سپریم کورٹ کی میجورٹی کا یہ ویو تھا, اور اس میں ملک صاحب بھی جو ریٹائر ہونے والے ہیں وہ بھی بیچ میں منظور ملک صاحب وہ بھی اس میں تھے اور میجورٹی میں تھے, اور اس رائے کے حامل تھے کہ سپریم کورٹ انٹرفیئر کر سکتی ہے. سپریم کورٹ نے ان کے اسی کے تحت ایف بی آر کو ایجیٹیٹ کیا, ایف بی آر کو ٹائم لائن دی, ایف بی آر کو ہدایات دی, اور اب وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا اختیار ہی نہیں ہے, اور ایف بی آر کا بھی اختیار ہی نہیں ہے, اور کسی اور اتھارٹی کا بھی اختیار نہیں ہے. تو اب تو بہت بڑا استثناء مل گیا ہے جج صاحبان کو, بہت بڑا استثناء, ایک امیونٹی مل گئی ہے جو کہ پہلے غالباً میں تو نہیں سمجھتا تھی. اس کیس میں ایک اور پرنسپل جو طے ہوا ہے وہ ری ایٹریٹ ہوا ہے, یعنی اس کی تکرار ہوئی ہے. وہ پرنسپل سب سے پہلے میں نے لیا تھا افتخار محمد چودھری صاحب کے کیس میں, جب وہ چیف جسٹس سے ہٹائے گئے تھے اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں مقدمہ چل رہا تھا. تو میرا ماننا تھا کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل ایک ٹرائیبیونل ہے, اور سپریم کورٹ اس پہ اپنی اتھارٹی, بلکہ ہائی کورٹ بھی اتھارٹی, اگر وہ غلط کوئی اقدام لیتی ہے کرتی ہے تو وہ اس پہ کر سکتے ہیں. وہ ری ایٹریٹ ہو گیا اب اس ریویو کے نظر ثانی کے فیصلے میں, کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو آخری جملہ ہے اس میں یہ کہا ہے کہ کوئی بھی اتھارٹی, کوئی مجاز دفتر یا افسر یا سپریم جوڈیشل کاؤنسل بھی نہیں سر, انکلوڈنگ سپریم جوڈیشل کاؤنسل, اب کچھ نہیں کر سکتی اس میں, کوئی انفارمیشن نہیں مانگ سکتی, کوئی انفارمیشن نہیں دے سکتی, کوئی کاروائی, کوئی کچھ کر ہی نہیں سکتی. سر اس کا مطلب سمجھائیں گے, ریزلٹنٹلی اینی سچ پروسیڈنگز, یعنی وہ کہہ رہے ہیں اس طرح کی کوئی بھی پروسیڈنگز ہوں, ایکشنز ہوں یا آرڈرز یا رپورٹس کین ناٹ بی کنسیڈرڈ or acted upon and pursued any further by any forum or authority including the Supreme Judicial Council. اس کا مطلب کیا ہے کہ کیا کسی جج یا ان کی فیملی کے بارے میں ٹیکس اتھارٹیز اب دیکھ بھی نہیں سکتی؟ کیا مطلب ہے اس کا, اگر اس کو سمجھا دیں تو؟ اس کا ہوگا تو یہی مطلب نا, اس کا مطلب بنیادی طور پہ یہ ہے کہ کیونکہ قانون جو ہے اور سپریم کورٹ کے جو قلم سے نکلا ہوا قانون ہوتا ہے وہ ایک کیس کو یہ اپلائی نہیں کرتا. وہ ٹو دی ایکسٹینٹ اٹ ڈیسائڈز کوسچنز آف لا, وہ ہر کسی کو اپلائی کرتا ہے. تو اس میں ٹو دی ایکسٹینٹ دیٹ دس ڈیسائڈ دی امیونٹی آف اے جج, کہ اس کے خلاف کوئی انفارمیشن نہیں لے سکتا, کوئی بات نہیں کر سکتا, کوئی کاروائی انکلوڈنگ سپریم جوڈیشل کاؤنسل. سر میرا تو خیال تھا یہ, کیونکہ اب آپ یہ بڑی انٹرسٹنگ بات کریں, میرا تو خیال تھا کہ شاید یہ اس پرٹیکولر کیس میں ہوگا, بٹ ناؤ ہیونگ ریڈ اٹ اگین, اینی سچ پروسیڈنگز کا تو مطلب ہوگا کہ اب کوئی بھی کاروائی کسی جج یا اس کی فیملی کا نہ ایف بی آر دیکھ پائے گی, یا آپ کا خیال ہے کہ ایف بی آر دیکھ سکتی ہے؟ ایف بی آر بھی دیکھ نہیں سکتی اب کسی کی اساس سے؟ نہیں, اب ایف بی آر نہیں دیکھ سکتی. اب جو جج صاحب اپنی اسٹیٹمنٹ آف ایسٹس فائل کریں گے ہر سال, سارے ججز, دیٹ از فائنل, وہ بند رہے گی اور اس کو بس تسلیم کیا جائے گا. So because this is a very interesting way of looking at it, because میرا اس سے پہلے خیال تھا کہ اصل پروسیجر کی لڑائی تھی کہ کیا ججز یا سپریم کورٹ, آنریبل سپریم کورٹ یہ ڈائریکٹ کر سکتی ہے ایف بی آر کو کہ وہ کسی جج صاحب کی, آنریبل جج یا ان کی وائف, ان کی اہلیہ یا فیملی کے اساس سے ان کو اسکروٹنائز کر سکے. میرا خیال تھا کہ شاید کورٹ نے یہی دیکھا, پر آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ امیونٹی مل گئی ہے, دیٹ مینز اٹس جو کسی نے بھی کہہ دیا دیٹس فائنل, یہ تو اب کوئی بھی چیک نہیں ہو سکتا. آپ دیکھیں نا, سرینا صاحبہ نے جو میں سمجھتا ہوں بہت کاری بحث کی, اور اس میں کارآمد بحث جو ان کی تھی, اس میں انہوں نے وہ پہلے ایک درخواست دی ہوئی تھی جس کا نمبر مجھے اس وقت یاد نہیں ہے, کہ پڑھا گیا یہ اخباروں میں, کہ اس میں انہوں نے کچھ ڈاکومنٹ ساتھ لگائے تھے. پھر انہوں نے یہ درخواست جو اب جس پہ یہ نظر ثانی والی بھی ہے ساتھ, وہ اب وہ یہ ہے اس درخواست میں وہ
जिन डॉक्यूमेंट्स को वो खुद रिकॉर्ड पे लाई थी और रिकॉर्ड पे उन्होंने खुद लाई थी अदालत के सामने जो आएगी वो दोनों वकला के सामने जाएगी, दूसरी साइड के वकला के सामने जो जाएगी वो फिर इज पब्लिक डॉक्यूमेंट। उसकी आप ही ने, सरीना साहबा ने दरखास्त दी कि उसको न कंसिडर किया जाए और उसको बहस में और गौर में और उस पर गौर न किया जाए उसको। तो ये तो खुद उनका अपना मौक़िफ़ जो था, कोई तो बयानिया कह देगा, पर उनका जो मौक़िफ़ था वो उनका मौक़िफ़ ही ये था कि ये नहीं देख सकते। Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus qu'elles EDN Reznach Disney World zus par an.